मेरा नाम शहर बानो है और मेरी बहन का नाम गुल बानो था। वो 80 बरस की उम्र में फौत हुई। ये वाकया उन दिनों का है जब पाकिस्तान का क़याम अमल में नहीं आया था। हमारा इलाका पहाड़ी था, जहाँ लोग सुलह से रहते, लेकिन इख्तलाफ पर बंदूकें भी निकल आती। जिन दिनों गुल बानो 5 बरस की थी, मेरे वालिद का तनाज़ा एक घराने के सरबराह से हो गया। ये वालिद का एक कज़न था और नाम एहसान खान था। झगड़ा ज़मीन के तनाज़े पर था। वालिद साहब की उम्र उन दिनों 60 बरस थी और उनके 4 बेटे थे, जबकि हम 2 ही बेटियां थीं। मैं सबसे छोटी औलाद थी। गुल बानो मुझसे बड़ी थी। एहसान दौलत और ताकत में वालिद साहब से बहुत ज़्यादा मजबूत था। उसके बेटे जवान और ज़मीन भी ज़्यादा थी। वालदा और दादी ने बाबा जान को समझाया कि तुम एहसान से सुलह कर लो, आधी ज़मीन लेकर आधी उसे बख्श दो। रंजिश रही तो हमारी आइंदा नस्ल पर भी खतरात के साए मंडलाते रहेंगे। जिरगा ने भी सुलह सफाई की कोशिश की, लेकिन वालिद ना माने। उनका कहना था, बात ज़मीन की नहीं, आन की है। मैं हक पर हूँ, तो क्यों इन लोगों के आगे घुटने टेक दूँ। ये तनाज़े चल रहा था कि एक दिन एहसान की बकरी हमारे खेत में आ गई। बाबा जान वहाँ मौजूद थे। उन्होंने एहसान और उनके बेटों को ललकारा कि अपना जानवर हाँक कर ले जाओ, वरना मैं गोली मार दूंगा। उधर से कोई जवाब ना आया। उन्होंने सुनी अनसुनी कर दी। तभी बाबा जान ने बंदूक निकाली, फायर कर दिया। बकरी गिरकर तड़पने लगी। फायर की आवाज़ पर एहसान के लड़के भागे और उन्होंने फौरन बकरी को ज़िबा कर दिया। एहसान ने ललकार कर कहा कि अभी नमाज का वक्त है, मैं जल्द तुम्हें देख लूंगा। ये कहकर वो मस्जिद की तरफ चला गया। वाली साहब घर आ गए, बंदूक दीवार पर लगी खोंटी में लगा दी और नमाज की तैयारी करने लगे। अगले रोज़ ईद थी। सुबह ही सब उठ गए। मर्द नमाज ईद अदा करने चले गए और बच्चे नए कपड़े पहनकर तैयार होने लगे। गुल बानो ने ईद का खूबसूरत जोड़ा जेब तन कर लिया था। वो वाली से जिद करने लगी कि उसने मेला देखना है। बाबा जान को वो बहुत प्यारी थी। उसकी कोई ख्वाहिश रद्द ना करते थे। यूं गुल बानो ने वालिद की उंगली पकड़ ली और उनके हमरा मेला देखने चली गई। 2 घंटे मेले में घूमने के बाद वापसी में एहसान से मटभीड़ हो गई। उस वक्त वालिद रहते थे। अचानक एहसान की बंदूक से गोलियां बरसने लगीं और मेरा बाप जमीन पर जख्मी होकर गिर पड़ा। यह मंजर गुलबानों के लिए दहशतनाक था। सामने बाप खून में लथपथ तड़प रहा था। वो चीख कर भाइयों को पुकारने लगी। जमीन के चंद फुट टुकड़े की खातिर एक इंसानी जिंदगी भेंट चढ़ गई और बहाना एक बकरी की मौत का बना। ईद का घर मातम कदा बन गया। शाम को वालिद का जनाजा उठा, जिसमें चंद लोगों के सिवा तमाम इलाके के अफराद शरीक थे। अब सारे गांव में चेम गोइयां थीं कि देखो तमकीन के लड़के कब बंदूकें उठाते हैं और बदला लेते हैं। दस्तूर के मुताबिक उन्हें एहसान से अपने बाप के कत्ल का बदला तो लेना था। गांव के लोगों का ख्याल था कि बहुत जल्द एहसान खान का जनाजा भी इसी तरह उठेगा जैसे तमकीन खान का उठा है। दोनों घरानों की औरतों के दिल अभी से नोहा कुना थे कि न जाने कितने कत्ल होंगे और यह खूनी दास्तान कितनी लंबी हो जाएगी। मेरा बड़ा भाई बहादुर खान शहर से पढ़कर आया था। उसे पढ़ाई का बहुत शौक था। गालिबन ये हमारे गांव का वाहिद पढ़ा लिखा आदमी था। उसने तीनों छोटे भाइयों को बुलाकर कहा कि मैं इस कत्ल के खेल को जारी रखना नहीं चाहता, लिहाजा तुम लोगों को इजाज़त ना दूंगा कि कोई बाप के कत्ल का बदला लेने के लिए किसी का खून बहाए। हम इस बेइज्जती पर तावान तलब कर लेंगे या वालिद का कत्ल मुआफ़ कर देंगे और यूं इस इलाके में एक अच्छी रवायत की बुनियाद रख देंगे। मुझे यकीन है कि एहसान के लड़के ज़रूर हमें माल मवेशी नहीं तो ज़मीन बतौर तावान पेश करेंगे, लिहाजा जल्दबाजी में खून खराबे को बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। सारे गांव की आंखें मेरे भाइयों की बंदूकों पर लगी हुई थी, लेकिन वक्त गुजरने लगा और बंदूकों के दहाने खामोश रहे। कोई फायर ना हुआ। एक नस्ल बड़ी हो गई, यहाँ तक कि अक्सर जहनों से ये वाकया महव हो गया। फिर इलाके के लोगों ने सुना कि एहसान और तमकीन के बेटों ने आपस में राजीनामा कर लिया है। दुश्मनी खत्म करके एक दूसरे के घर आने जाने लगे हैं। ये बात उनके लिए बायसे हैरत भी थी और अफसोसनाक भी, क्योंकि ये बात इलाके की रवायत के खिलाफ थी। बहरहाल ये उनका आपस का मामला था। लोग हैरत के सिवा क्या कर सकते थे। इस वाक़े को 15 बरस बीत गए। मेरी शादी हो चुकी थी और अब गुलबानों की बारी थी। बड़े भाई ने उसकी निस्बत करीबी गांव में तय कर दी थी। जब शादी की तारीख रखी जाने लगी तो लड़के को किसी ने ताना दिया कि तुम बेगैरत हो, जो ऐसे बेगैरत लोगों की लड़की से शादी कर रहे हो कि जिन्होंने अपने बाप के खून का बदला नहीं लिया।
یہ تانا گل بانو کے منگیتر کے دل میں ترازو ہو گیا اور اس نے میری بہن سے شادی کرنے سے انکار کر دی۔ اس نے کہا، ایک بیٹا باپ کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے کافی ہوتا ہے، یہاں تو لڑکی کے 4 بھائی ہیں، افسوس کے چاروں ہی بے غیرت ہیں، میں ایسے بے غیرتوں سے ناتا نہ جوڑوں گا۔ جب یہ بات میری بہن نے سنی تو وہ تڑپ کر رہ گئی۔ اسے وہ منظر یاد آ گیا جب عید کے روز اس کے سامنے اس کے باپ کو گولی لگی تھی اور وہ زمین پر گر کر تڑپ رہا تھا اور اس کے خون سے بیٹی کے خوبصورت کپڑے رنگین ہو گئے تھے، اور اب بے غیرتی کا تانا بندوق کی گولی بن کر اس کے دل پر آ لگا تھا۔ اس نے بھائیوں سے کہا، تم نے باپ کے خون کا بدلہ نہ لیا اور اب وہ ہمیں بے غیرت کہہ رہے ہیں، کیا واقعی تم بے غیرت ہو؟ وہ ٹس سے مس نہ ہوئے، کہنے لگے، بے غیرت وہ ہیں جو رشتہ کر کے اب انکار کر رہے ہیں، وہ زبان دے کر پھر رہے ہیں۔ جب برسوں پہلے راضی نامہ ہو چکا، اب اس تذکرے کی کیا ضرورت ہے؟ لڑکی عرصے تک کسی ایک کے نام کی ہو کر رہے اور پھر رشتہ توڑ دیا جائے تو ہمارے گاؤں میں بے عزتی کی بات تھی۔ گل بانو شدید کرب کا شکار ہو گئی، کیونکہ بھائی مقتول والد کے وارث تھے، راضی نامہ کر چکے تھے، انہوں نے اس تانے کا کوئی اثر نہ لیا۔ گل بانو مایوس ہو گئی اور بے صبری سے عید کے دن کا انتظار کرنے لگی کہ اسی روز ہمارے پیارے بابا جان کو ابدی نیند سلایا گیا تھا۔ عید کا مبارک دن آ گیا، صبح ہی سب نے نماز کا اہتمام کیا اور مرد قربانی کی رسم ادا کرنے چلے گئے۔ عورتوں اور بچوں نے نئے کپڑے پہن لیے۔ گل بانو نے بھی عید کا جوڑا طیب تن کیا اور اپنے والد کی قبر پر فاتحہ پڑھنے چلی گئی۔ قبر گھر کے قریب تھی، ابھی مرد قربانی کر کے گھر نہ لوٹے تھے کہ گل بانو نے والد کی بندوق اٹھائی جو بڑے بھائی کے کمرے میں الماری کے اوپر رکھی تھی۔ اس میں گولیاں موجود تھیں۔ وہ کچھ دیر گم سم کھڑی سوچتی رہی، پھر اس نے بندوق کو چادر میں چھپا لیا اور بھائیوں کے آنے سے قبل گھر سے نکل گئی۔ احسان کا گھر زیادہ دور نہ تھا، جہاں قریب درختوں کے تنے اوپر تلے رکھے ہوئے تھے اور ٹرک پر ان کو لاد کر لے جانا تھا، وہ ان تنوں کی اوٹ میں چھپ کر کھڑی ہو گئی۔ آج اس کی نگاہوں میں ایک بار پھر وہی منظر زندہ ہو گیا تھا جب 15 برس پہلے عید کے روز اس کے پیارے بابا جان پر فائر کھول کر انہیں خاک و خون میں تڑپایا گیا تھا، اور وہ ان پر جھکی بے بسی سے موت سے دستوں گرے باں ہوتے دیکھنے پر مجبور تھی۔ بچپن کا یہ واقعہ ایسا ناقابل فراموش تھا کہ اس منظر کو ساری دنیا کے سمندروں کا پانی بھی مل کر اس کے ذہن سے دھو نہیں سکتا تھا۔ اچانک اس کے ذہن میں اپنے باپ کا شفقت بھرا چہرہ ابھرا جو مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ اے میرے پیارے والد، انہوں نے شادی سے انکار کر دیا ہے، بے غیرت بھائیوں کی بہن کہہ کر، اور اب میں بھی آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں۔ ایسے تکلیف دہ تانے سن کر اس دنیا میں نہیں جی سکتی۔ یہ سوچتے ہوئے اس نے اوپر تلے رکھے درختوں کے تنوں کے درمیان سے جھانک کر دیکھا، سامنے احسان خان اپنے بیٹوں کے ہمراہ گھر کی جانب لوٹ رہا تھا۔ وہ آگے آگے تھا اور اس کے 6 بیٹے اس کے پیچھے چل رہے تھے۔ جو ہی وہ قریب آئے، گل بانو نے 2 تنوں کے درمیان سے اسے نشانے پر لیا اور لبلبی دبا دی۔ گولی احسان کی گردن پر لگی، خون کا فوارہ چھوٹا اور وہ زمین پر گر گیا۔ بیٹوں نے ادھر ادھر دیکھا، انہیں کہیں دشمن نظر نہ آیا۔ وہ باپ کی طرف لپکے اور اسے اٹھانے لگے۔ میری بہن تیزی سے تنوں کے پیچھے سے نکل کر گھر کی طرف بھاگی۔ اسے بھاگتے ہوئے قریب سے گزرتے ایک پڑوسی نے دیکھ لیا۔ گھر آ کر اس نے بھائیوں سے کہا، وہ کام جو تم نے کرنا تھا اور نہ کر سکے، وہ میں کر رہی ہوں۔ منصب خان نے مجھے بھاگتے ہوئے دیکھ لیا ہے، جلد ہی سارے گاؤں کو پتہ چل جائے گا کہ احسان پر گولی میں نے چلائی۔ تم لوگ جلد چھت پر پہنچو اور مورچوں میں استادہ ہو جاؤ۔ وہ اب آرام سے بیٹھنے والے نہیں ہیں۔ گاؤں میں فائر کی آواز گونجے اور کسی کو خبر نہ ہو، یہ کیسے ممکن تھا؟ یہ خبر انبر خان تک بجلی کی صورت سے پہنچی۔ قیاس تھا کہ وہ گل بانو کو رد کر چکے ہیں، اب نہ پلٹیں گے، مگر حیرت اس امر پر ہوئی کہ انہوں نے اس خبر کا خوش دلی سے استقبال کیا۔ فوراً اپنے رشتہ داروں کو اکٹھا کیا اور اطلاع کرا دی کہ گل بانو کی بارات لا رہے ہیں، اسے دلہن بنا کر تیار رکھیں۔ احسان کے سپوت سر جوڑے بیٹھے تھے کہ خود بندوقیں سیدھی کر لیں یا جرگے کے روبرو معاملہ لے کر جائیں، کیونکہ گولی چلانے والے ہاتھ کسی مرد کے نہیں، ایک صنف نازک کے تھے، اور یہ اپنی نوعیت کا انوکھا مقدمہ تھا۔ بارات ہمارے دروازے پر آ پہنچی۔ سسرال والے خوشی کے اظہار کے طور پر اتنی فائرنگ کر رہے تھے کہ زمین دہل رہی تھی۔ گل بانو نے عید کا جوڑا زیب تن کر رکھا تھا اور وہ دلہن ہی لگ رہی تھی۔ اگلے دن میری بہن کا سسر احسان خان کے ڈیرے پر گیا اور ان سے تعزیت کے بعد بولا، بیٹو، ہمیں فخر ہے کہ ہماری بہو بے غیرت نہیں ہے، جو تاوان لینا ہے مجھ سے لے لو، کیونکہ گل بانو اب ہماری عزت ہے، اور بات خون خرابے کی بجائے تاوان پر طے ہو جائے تو اچھا ہے۔
लड़कों ने सोचा ये मामला इसी तरह सुलझाना ठीक रहेगा, वरना अंबर खान जैसे ताकतवर से दुश्मनी चल पड़ी तो हम सबका सफाया हो जाएगा। उन्होंने तावान में 100 भेड़ें और कुछ ज़मीन का मुतालबा किया और अंबर खान ने यह तावान अदा करने में तामील ना किया। यूँ एक बड़ी दुश्मनी का बाब खुलने से कबल बंद हो गया। आज मेरी उम्र 85 साल है और मैं इस फ़ानी दुनिया में थोड़े दिनों की मेहमान हूँ। जब यह वाक़या याद आता है तो सारा मंजर फिर से निगाहों में घूम जाता है। अगर आपको हमारी आज की कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।